about the products that are made in Russia. Our friends in India, the Prime Minister Modi is a good friend of Russia as well. He presented an entire concept several years ago that was called Made in India, and they did achieve some very palpable results for India with that project. So, रशिया के प्रेसिडेंट प्यूटन ने प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया की बहुत तारीफ की। इंडिया आज से तकरीबन एक साल, इफ आई एम नॉट फॉरगेटिंग, तो आत्मनिर्भर भारत का एक वो स्लोगन लेकर आए थे जिसका मतलब था कि उनके पास चाइना है नहीं है, अमेरिका है नहीं है, उन्होंने इंडियन इंडिजिनस प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करनी है। हमारा तो कभी फोकस नहीं रहा। भारत और अमेरिका के बीच बढ़ती नजदीकियों के चलते इस बात पर कयास लग रहे थे कि रूस शायद भारत से नाराज हो सकता है, लेकिन रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन का इस तरह से बयान देना, पीएम मोदी की जमकर तारीफ करना तमाम बातों को दरकिनार करता है। नरेंद्र मोदी आज वो डार्लिंग है, आज वो हीरो है, उसकी वजूहात हैं, और उसकी वजूहात हैं जियोपॉलिटिकल और जियो स्ट्रेटेजिक, जो तनाजुर चेंज हुआ है। भारत और अमेरिका के बीच बढ़ती नजदीकियों के चलते इस बात पर कयास लग रहे थे कि रूस शायद भारत से नाराज हो सकता है, लेकिन रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन का इस तरह से बयान देना, पीएम मोदी की जमकर तारीफ करना तमाम बातों को दरकिनार करता है। एक समारोह के दौरान उन्होंने अपने देश के व्यापारियों को भारत से सीख लेने की नसीहत दी है और कहा है कि मेरे दोस्त नरेंद्र मोदी भारत में शानदार काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम ठीक उसी तर्ज पर काम कर सकते हैं, कर दिया है। ऐसे में रूसी राष्ट्रपति पुतिन चाहते हैं कि मेड इन इंडिया के तर्ज पर रूस भी ऐसे स्वदेशी प्रोडक्ट पर जोर दे। यही वजह है कि रूस और भारत की दोस्ती हर हालत में बेहद मजबूत होती है। रूस किसी से भी दोस्ती करे या फिर भारत किसी से दोस्ती करे, लेकिन भारत रूस की दोस्ती के बीच किसी तीसरे के आने से कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। चीन के मुतबादिल के तौर पे भारत में अब इन्वेस्टमेंट जा रही है। मुझे लगता है ये खाली फॉरेन ऑफिस का नहीं, हमारा कलेक्टिव फेलियर है। फॉरेन ऑफिस का तो बिल्कुल फेलियर है, लेकिन कलेक्टिव फेलियर इस तरह से है कि हमारा फोकस जब एक तरफ जाता है, एक सर्टन सेक्ट ऑफ गवर्नमेंट पे जाता है, सर्टन एलिमेंट ऑफ गवर्नमेंट पे जाता है, तो हम सारी स्टेट मशीनरी उस तरफ लगा देते हैं। तो हर डिपार्टमेंट को, हर ऑफिस को अपना काम ईयर राउंड करना चाहिए, जिस तरह इंडिया करता है। इंडिया की पाकिस्तान बैशिंग जो है वो 365 डेज चलती है, इसके अंदर वो पोजीशन चेंज नहीं करते, वो एक कांस्टेंट पोजीशन जो है वो रखे बैठे। फिर भी हमारी फॉरेन पॉलिसी का फेलियर आफ्टर फेलियर है कि हम उसको ग्लोबली इस तरह से प्रोजेक्ट नहीं कर पाए हैं। ये एक अपनी जगह रियलिटी है, लेकिन दूसरी तरफ आपको ये भी देखना है कि फॉरेन ऑफिस के पास है क्या। हमारे पास कोई लिवरेज नहीं है। इंडिया इज द वर्ल्ड्स बिगेस्ट डेमोक्रेसी। अगेन हमारे क्रिटिसिज्म हो सकते हैं, लेकिन वर्ल्ड राउंड इट्स इन टर्म्स ऑफ नंबर दे आर द बिगेस्ट डेमोक्रेसी। दूसरी बात ये है वो क्वाड कंट्री के अंदर अमेरिका के साथ एक मेंबर हैं, और क्वाड कंट्री तो बनी ही इसलिए है कि इंडो पैसिफिक के अंदर चाइना को कंटेन किया। जब से हम देख रहे हैं तैयारियां शुरू हो गई हैं, चाइना ने अपने रूट्स जो हैं उनको आइडेंटिफाई किया हुआ है, वो अपनी बेसिस एक्सपैंड कर रहे हैं, और इंडिया विद अमेरिका अपनी बेसिस एक्सपैंड का मकसद बुनियादी तौर पे ये है कि नए अलायंसेस जो हैं वो डेवलप हो रहे हैं। जहां तक बात ये है कि हमें पाकिस्तान को आगे कैसे चलना चाहिए, तो उसका जो बुनियादी हल है कि हम अपनी इकोनॉमी को बेहतर करें। जब तक हमारी इकोनॉमी बेहतर नहीं होगी, हमारा प्राइम मिनिस्टर जो है वो सीना चौड़ा करके किसी मुल्क में जाके बात नहीं कर सकेगा, और उसका बुनियादी जो फोकस है वहां पे जाके सिर्फ पैसे या एड या लोन पे रहेगा, तो वो कोई डिप्लोमेसी नहीं कर सकता। इंडिया का ये रोल नहीं है। इंडिया आज से तकरीबन एक साल, इफ आई एम नॉट फॉरगेटिंग, तो आत्मनिर्भर भारत का एक वो स्लोगन लेकर आए थे जिसका मतलब था कि उनके पास चाइना है नहीं है, अमेरिका है नहीं है, उन्होंने इंडियन इंडिजिनस प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करनी है। हमारा तो कभी फोकस नहीं रहा। हम तो अपनी प्रोडक्ट प्रोड्यूस करने के लिए 80% चीजें इंपोर्ट कर रहे होते हैं, और उसके बाद एक्सपोर्ट करके हम बहुत खुश होते हैं कि हमारे एक्सपोर्ट नंबर्स बढ़ गए। उसको नहीं देखते कि हम कितना वैल्यूएबल जो है वो इंपोर्ट कर, कितना रॉ मटेरियल इंपोर्ट कर। नरेंद्र मोदी आज वो डार्लिंग है, आज वो हीरो है, उसकी वजूहात हैं, और उसकी वजूहात हैं जियोपॉलिटिकल और जियो स्ट्रेटेजिक, जो तनाजुर चेंज हुआ है। और वो तनाजुर क्या है? वो तनाजुर ये है कि इंडिया को एक चौधरी बनाया जा रहा है, एक हब बनाया जा रहा है चाइना के खिलाफ। अब उसमें इंडिया अपने एडवांटेज ले रहा है। एक तरफ रूस से सारे फायदे उठा रहा है, दूसरी तरफ अमेरिका से सारे फायदा उठा रहा है। अब मैं आपको जल्दी से बता दूं कि 5 डिफेंस एग्रीमेंट ऐसे हैं जो कि अमेरिका के दूसरे ममालिक के साथ नहीं है, और इस दौरे में भी अगर अमेरिका रशिया के सैंक्शन शुदा आइटम्स और प्रोडक्ट्स को इंडिया में इंपोर्ट करने में उसको कोई एतराज नहीं होता है और अपना मुंह दूसरी तरफ कर लेता है,
ایران سے جب اس میں سینکشن تھا. یہ تمام چیزیں اگر وہ اگنور کر رہا ہے تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے اس کی وجہ کیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کا ایک اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے انڈیا سے، اور اس اسٹریٹجک انٹرسٹ کی پاسداری کرتے ہوئے وہ ہر بین الاقوامی قانون کی وہ اس کو درگزر کرتا رہے گا. جوائنٹ اسٹیٹمنٹ کی جو سب سے زیادہ اہمیت ہے وہ 2 اسٹیٹس کے درمیان، اٹس اے ویری امپورٹنٹ ڈاکومنٹ اینڈ دیٹ کوڈ بی یوزڈ اگینسٹ اے سینکشن آن پاکستان اینڈ وی شوڈ بی ریئلی ویری کاگنیزنٹ آف دس فیکٹ ایٹ دی فارن آفس لیول اینڈ وی شوڈ بی ٹیکنگ our allies along with us that we should avoid that because India has been building. India ہمارے خلاف یہ ساری چیزیں بلڈ کرتا رہا ہے پہلے سے. Things are really changing a lot. رشیا کے پریزیڈنٹ پیوٹن نے پرائم منسٹر آف انڈیا کی بہت تعریف کی ہے اور یہ کہا ہے کہ وہ اپنے کنٹری سے پیار کرنے والے پرائم منسٹر ہیں. اور دوسری طرف پہ بڑی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی اگر بات کی جائے جو آئے دن انڈیا کو لے کر کوئی مختلف اسٹیٹسمنٹ دیتے رہتے ہیں، وہ بھی مجبور ہو چکے ہیں کہ انڈیا کی جو گورنمنٹ ہے، پرائم منسٹر نریندر مودی کی گورنمنٹ ہے، ان کی تعریف کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں. بات سمپل یہ ہے کہ انڈیا میں بہت ساری چیزیں ہم سے بہتر ہیں. وہ ہم سے ایک دن بعد آزاد ہوا، آج اس کا 2.5 روپے کا 1 روپیہ ہے. بعد آزاد ہوا، وہ ایک دن بعد آزاد ہو کر بھی ہمارے سے آگے کیسے چلا گیا؟ لوگ تو ہم ایک ہی تھے. ابھی آپ یہ دیکھیں کہ ان کا کوئی بھی صدر، کوئی بھی وزیر اعظم ہے جس کا باہر کیا ہے، اس کا باہر کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہمارا کون سا ایسا ہے؟ ہمارا تو یہاں پہ 21ویں گریڈ کا آفیسر ریٹائرڈ ہوتا ہے، اس کا امریکہ میں پہلے سے ریزیڈنس تیار ہوتی ہے یا انگلینڈ میں تیار ہوتی ہے. وہاں پہ آج بھی تمام لوگ انڈیا کے اندر ہی ہیں، باہر نہیں جاتے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، بات یہ ہوتی ہے کہ آپ ایک ڈرم ہے نا جس کو بھر رہے ہیں اور اس کے اندر ہی پانی کو جس طرح مرضی سرکولیٹ کر رہے ہیں، وہ خالی کبھی بھی نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ اسے لیک لگا دیں، چھوٹا سا سوراخ بھی کر دیں تو وہ ختم ہو جائے گا. ایک نہ ایک دن وہ ضرور ختم ہوگا، چاہے جتنا بھی وہ فل بھی بھرا ہو. یہ بتائیں ہمارے سسٹم میں جو خامیاں ہیں وہ ہمارے لوگوں کی وجہ سے ہیں یا جو سسٹم چلا رہے ہیں ان کی وجہ سے ہیں؟ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں جی، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے میں خامیاں ہیں وہ ہماری وجہ سے ہیں. آپ مجھ سے کبھی انٹرویو نہ کر سکتے، میں اجازت نہ دیتا آپ کو. ٹھیک ہے، بالکل ایسے. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو کہا کہ ٹھیک ہے یار ہم بول لیتے ہیں، تو آپ نے کہا ٹھیک ہے بول لیتے ہیں. اگر میں بولنا نہ دیتا تو آپ کیسے؟ میں آپ سے ریکویسٹ ہی کر سکتا تھا، اگر آپ نہ بولتے تو میں نہیں ریکارڈ کر سکتا. بالکل ایسے ہی. تو اس طرح غلطی ہم لوگوں میں ہے، یعنی اجازت یا پرمیشن ہم دیتے ہیں کسی کو کہ آؤ ہمارا نقصان کرو. بالکل. اچھا، ایک طرف ہم یہ کہتے ہیں کہ انڈیا نے یہ کر دیا، انڈیا نے وہ کر دیا، دوسری طرف ہم ہی وہی پرائم منسٹر جو عمران خان صاحب ہیں یا جو بھی ہیں وہ تعریف کرتے پراپر اپنے جلسے میں ویڈیو چلاتے نظر آتے ہیں. ان کے کبھی فارن منسٹر کی، جے شنکر صاحب کی، یا کبھی کسی کی تعریف کرتے نظر آتے ہیں. اور دشمن تو دوست دشمن بھی ان کی تعریف کر رہے ہیں. وجہ کیا ہے اس کی؟ ان کی جو پالیسیز ہیں، آپ نے یہ بتایا کہ وہاں پہ رول اینڈ جو ہے نا ریگولیشن کی پابندی کی جاتی ہے. اس کے علاوہ ایجوکیشن سسٹم کا کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب جنگ سے واپس آئے نا تو اس میں حاتم طائی کی بیٹی بھی آ گئی. ٹھیک ہے. وہ دشمن کی بیٹی تھی، آپ نے اس کو پروٹیکشن دی اور آپ نے اسے واپس بھیجا. سسٹم یہ نہیں ہوتا میری جان، زندگی ایسے نہیں گزرتی. دشمن بائی دشمن زندگی نہیں گزرتی. میں آپ سے مخالفت در مخالفت کروں، وہ زندگی ایسے نہیں گزرتی. مجھے آپ کی اچھی چیز کو اچھا کہنا چاہیے، بری چیز کو برا کہنا چاہیے. تو ظاہر جو چیز اچھی ہے یار وہ اچھی ہے، کیوں برا کہتے ہیں آپ؟ جو اچھی ہے لیکن یہاں پر اچھے کو اچھا کہنے پہ غدار کیوں کہہ دیا جاتا ہے؟ یہ کیوں کہہ دیا جاتا ہے؟ یہ تو انڈیا کی جیسے تعریف کر رہے ہیں تو یہ پتہ نہیں شاید ان کے ایجنٹ ہیں. ہماری مطلب ایک مائنڈ میں بٹھا دیا گیا، ہمارے دماغوں میں ایسا بٹھا دیا گیا کہ انڈیا ہے بس اگینسٹ ہی بات کرنی ہے. پاکستان کی انڈیا یہی شاید کر رہا ہے. انڈیا یہی کر رہا ہے. ان کی انٹرفیئرنس نہیں ہے پولیٹیشن میں، یعنی کہ پولیٹکس میں کسی کی بھی انٹرفیئرنس نہیں ہے. ہمارے یہاں پہ جو بھی بندہ اچھا کام کر رہا ہوتا ہے اس کی لیگ پولنگ ہوتی ہے. اگر عمران خان آیا، وہ کوئی اچھا کام کر رہا تھا تو اس کو بیچارے کو 5 سال پورے نہیں کرنے دیے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ 5 سال اسے کیوں نہیں پورے کرنے دیے، اسے کرنے دیتے نا. ان کو چھوڑیں، آج تک کون سا ایک پرائم منسٹر ہے جنہوں نے 5 سال پورے کیے ہیں؟ یہ آپ بتا دیں، ان کو نہیں کرنے دیے. یہ تو بات ٹھیک ہے. اور ایسے ہی تمام جانکاریوں کے لیے ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں.